सम ऑफ द डैमेजेस जो मैंने ओवर द ईयर्स देखे हैं काउंसलिंग्स में, ज़ाहिर है कि इर्द गिर्द लोग ऐसे होते हैं, आपके दोस्त भी होते हैं, बहुत कुछ होता है सामने. नंबर 1 हेल्थ. मैं आपको एक हदीस सुनाता हूँ. इट इज़ सच माइंड ब्लोइंग हदीस, यानी कि ये हदीस सुनने के बाद यकीन कीजिए आप कंडीशन देखें कि हमारी कंडीशन, हमारी से मुराद है यानी हमारी यूथ की कंडीशन इस वक्त क्या हुई है, और क्या हम इस हदीस पे पूरा नहीं उतरते हेल्थ के हवाले से. और किस हवाले से कि जब एक बंदा लिटरली ज़ॉम्बी बन जाता है इस चीज़ में जाकर, उसको समझ नहीं आती कि मैंने क्या करना है. तो पहली जो मैंने आपको चीज़ बताई कि हेल्थ डैमेज होती है, स्लीप डिसऑर्डर्स हो जाते हैं. लोग सारी सारी रात बातें करते हैं, चैटिंग करते हैं, व्हाट्सएप करते हैं, टेक्सटिंग करते हैं, और टेक्सटिंग से भी अगले मरहले की चीज़ें करते हैं. उन्हें नींद ही नहीं आती, वो सो ही नहीं सकते, वो चीज़ उनकी एडिक्शन बन गई है. उसके बाद उन्होंने सुबह काम पे भी जाना है, उन्होंने यूनिवर्सिटी जाना है या प्रोजेक्ट्स करने, जो भी करना है, वो इंतहाई डीमोटिवेटेड स्टेट में सुबह जाते हैं. दिल ही नहीं उनका कर रहा होता, हर वक्त उनके जहन पे वही सवार होता है, ना वो घर वालों का टाइम दे रहे होते हैं. तो कितना ज़िया है, हेल्थ का ज़िया भी है. हेल्थ कैसे डैमेज हो रही है, नींद भी पूरी नहीं हो रही है, और जो हरकतें कर रहे हैं उन हरकतों की वजह से भी हेल्थ डैमेज होती जा रही है. ज़ाहिर है स्क्रीन पे इतना ज़्यादा बैठेंगे और गलत मलत हरकतें होंगी तो फिज़िकल हेल्थ तो डैमेज पक्की होगी. ना डाइट है अच्छी, ना एक्सरसाइज है, ना कोई और चीज़ है, बल्कि वो सारी की सारी लस्ट और डिज़ायर पे बेसिस चीज़ें हैं. तो हेल्थ ने तो पक्का डैमेज होना है. हेल्थ है, स्लीप डिसऑर्डर है, बिकमिंग स्लेव टू डिज़ायर, स्लेव बन जाना, जैसे किसी ने चेन किया हुआ है आपको उसके स्मार्टफोन के साथ, और आप उससे छुटकारा नहीं हासिल कर सकते. हर वक्त उस स्मार्टफोन को पकड़ना है और आपने जो है वो काम करना है जो आपकी डिज़ायर्स आपको करने में मजबूर कर रही. ये कौन सा लव है, ये कौन सा रिलेशन है, ये कौन सी अक्लमंदी है? मुझे कुछ समझा दे, ये क्या है? So I will tell you this hadith. This is such a mind-blowing hadith about this state जो मैंने अभी आपसे डिस्कस की है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस स्टेट को कैसे बयान किया. इसको मैं कहता हूँ ज़ॉम्बी स्टेट, कि यानी जब आपको चीज़ें जो है वो समझ ही नहीं आ रही, आपके सामने सारी चीज़ वाज़ेह है. सो प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड, अल्लाह hates the one who is glutton and who shouts in at market places. कि अल्लाह ताला उस शख्स को बिल्कुल भी पसंद नहीं करते जो रूड है, जो ग्लटन है. ग्लटन से मुराद बहुत ज़्यादा खाता है, मतलब ओवर ईटिंग करता है, ग्रीडी है बाय नेचर, और उसकी लस्ट उससे कंट्रोल ही नहीं हो रही है. यानी जिसे हमारे सोसाइटी में कहते हैं ना कि इंसान एक्सप्लोड कर रहा है, फटा जा रहा है. रूड है, ग्लटन है, शाउट्स इन द मार्केट प्लेस, ओछी हरकतें हैं, शाउटिंग है. हु इज अ रॉटन कॉप्स बाय नाइट, वो रात को जिंदा लाश की तरह है. एंड वर्क्स लाइक अ डोंकी बाय डे, और गधे की तरह काम करता है सुबह. नॉलेजेबल इन वर्ल्डली मैटर्स एंड इग्नोरेंट ऑफ द मैटर्स ऑफ द हेयर आफ्टर. नॉलेजेबल है दुनियावी मामलात में, लेकिन उखरवी मामलात में, आखिरत के मामलात में बिल्कुल कोई नॉलेज नहीं है. नमाज रोज़े का कुछ नहीं पता है. अल्लाह माफ़ करे, ये आज की हमारी जो यूथ है, हमने इन्हें बचाना है, हमने इनको हेल्प आउट करना है. ये हदीस मैं उन्हें पिन पॉइंट करने के लिए या टारगेट करने के लिए नहीं बता रहा, मैं इसलिए बता रहा हूँ कि अपने आप को बचा लें इस स्टेट से. डू नॉट बी अ रॉटन कॉप्स बाय नाइट. लिटरली अगर आप अपने आप को रात को देखेंगे, यू विल सी कि यू आर अ रॉटन कॉप्स. आप मैट्रेस पे लेटे हुए, मोबाइल फ़ोन लेके, आंखें आपकी लाल हुई हुई हैं, नींद से आपका बुरा हाल है, लेकिन आप रॉटन कॉप्स की तरह, ज़ॉम्बी की तरह हैं आप. कितनी बुरी बात है, कितना ज़्यादा हम अपना नुकसान कर रहे हैं. प्लीज़ इस जेल से छुटकारा हासिल कर लें, इस चीज़ से अपने आप को छुड़ा लें, वरना तबाही जो है हमारा मुकद्दर बन जाएगी. कई केस स्टडीज़ हैं हमारे पास. एक सिस्टर MBBS की स्टूडेंट, टॉप की स्टूडेंट, इस चक्कर में पड़ी, अपनी रूममेट से इंस्पायर होकर, रूममेट का बॉयफ्रेंड था, वो मिलने भी जाती थी, मैकडोनल्ड जाती थी, जो भी हमें बात पता लगी, बहरहाल डेटिंग भी होती थी, सब कुछ होता था. वो देखती थी, पहले इतना इंस्पायर नहीं हुई, आहिस्ता आहिस्ता अफेक्ट तो करती है कंपनी. रूममेट चेंज कर लेनी चाहिए थी उसे, पहली तो ये बात है, या समझाना चाहिए था, ठीक है, इखलास से. लेकिन आहिस्ता आहिस्ता इंस्पायर हुई, रूममेट ने किसी के साथ सेटिंग कराई कि मैं तुम्हारी भी सेटिंग कराती हूँ. बिल्कुल ट्रू स्टोरी आपको सुना रहा हूँ. वो ऐसी फंसी बेचारी इन चक्रों में
کہ اس کی سپلی آئی MBBS سے, اور لٹرلی شی واز کرائنگ کہ میں اب MBBS, میرا دماغ ہی جو ہے وہ اس چکر میں پڑ چکا ہے, مجھے سمجھ نہیں آتی میں نے کیسے پڑھنا ہے, میں نے کیا کرنا ہے. شی واز لو اسٹرک, دس ڈیزیز افیکٹڈ ہر, اٹ بیکیم ویری ڈیفیکلٹ فار ہر. اور پھر وہ ٹراما جو ڈمپ ہونے کے بعد آتا ہے, جو تب آتا ہے کہ جب آپ نے کسی سے دل لگایا ہوتا ہے اور وہ کہیں اور چلا جاتا ہے, چلی جاتی ہے, اس ٹرامے کا پھر کیا ہے. تو پہلی بات اس میں پڑے کیوں ہیں, یہ بات ہے اصل میں. سلیو ٹو ڈیزائرز, ایٹنگ ڈس آرڈر, سلیپنگ ڈس آرڈر, ہیلتھ ڈیمیج ہونا, اپنی گروتھ اور ایجوکیشن کو جو ہے افیکٹ کرانا. جیسے میں نے آپ کہا, بہت سے مڈل کلاس لوگ یونیورسٹیز میں ہیں, ان پہ بڑی ذمہ داریاں, لیکن وہ اپنے آپ کو اس چیز میں پھنسا لیتے ہیں اور پھر نکلنا مشکل ہوتا ہے, اور پھر ان کی ساری لائف کے ڈیسیجنز چینج ہو جاتے ہیں. ان کی ساری لائف کو ڈائریکٹ وہ ایک انسان کر رہا ہوتا ہے, اور اینڈ میں ملتا کیا ہے, کچھ بھی نہیں. ڈسٹریس اینڈ اینگوش, پین میں رہنا, اینگوش میں رہنا, ڈسٹریس میں رہنا. جیسے ایک ینگسٹر میرے پاس آئے ایک یونیورسٹی کے, کہتے ہیں کہ مجھے بہت پسند ہے اور میں ان سے بات چیت کرتا ہوں, لیکن ان کے موڈ سوئنگز بہت ہوتے ہیں اور میں پریشان ہو جاتا ہوں. اچانک ان کی کوئی ڈیمانڈ آتی ہے, میں وہ پوری کرتا ہوں, پھر کوئی اور ڈیمانڈ آ جاتی ہے, پھر ان کے موڈ سوئنگز بہت ہوتے ہیں. پھر میں نے انہیں ایک کلاس فیلو کے ساتھ بیٹھے دیکھا, آئی فیلٹ جیلسی. مطلب واٹ از رانگ ود یو مین؟ کوئی ڈگنیٹی ہوتی ہے, کوئی آنر ہوتا ہے, تم کس چیز نے تمہیں جکڑ لیا ہے؟ تم ہر وقت تم ٹینشن میں سوار ہو, تمہارے سر پہ ٹینشن سوار ہے, تم جو ہے وہ اپنے آپ کو اذیت دے رہے ہو اس چیز کے پیچھے. مجھے سمجھ نہیں آ رہی ہماری یوتھ کو کیا ہو گیا. یعنی ساری انرجیز اپنی ایک بندے کے پیچھے ویسٹ کر دی, ایک چیز کے پیچھے ویسٹ کر دی, اور وہ اگلا جو ہے وہ آپ کو فار وٹ ایور ریزن, سائیکولوجیکل ریزنس, چائلڈہڈ ٹراماز اور وٹ ایور, وہ آپ کو بھی جو ہے وہ سفر کرا رہا ہے. لیکن آپ کہتے ہیں میں نے سفر ہونا ہے, آپ کہتے ہیں مجھے مزہ آتا ہے سفر ہونے میں, یہی کہتے ہیں نا. میں نے حلال کی طرف نہیں جانا, میں نے حرام میں ہی سفر ہو کے جو ہے مزہ لینا. یہ ہے آج کل کے یہ نوجوانوں کی سوچ, سیدھی سی بات ہے. تو یہ ساری ہارش ٹون میں نے اس لیے یوز کی ہے بیکاز میں چاہتا ہوں کہ ہم لوگ اپنے آپ کو ان چیزوں سے نکال لیں. تو کبھی کبھی ہارشلی بھی سمجھانا پڑتا ہے, کبھی کبھی ریالٹی چیک بھی دینا پڑتا ہے. تو گروتھ اور ایجوکیشن کا نقصان ہونا, آپ کی گروتھ رک جائے گی, آپ کبھی موڈ سوئنگز میں پھنسے ہوں گے, آپ کبھی جو ہے اگلے کو خوش کرنے میں پھنسے ہوں گے, آپ کبھی کسی لڑائی میں پھنسے ہوں گے, آپ کبھی یہ جیلس ہونے میں پھنسے ہوں گے کہ یار یہ اگلے کلاس فیلو سے بات کر رہی ہے یا کر رہا ہے. مطلب یہی رہ گیا لائف میں. آئی انڈرسٹینڈ کہ آپ نوجوان ہیں, آئی انڈرسٹینڈ کہ یہ چیزیں بڑی کامن ہیں, لیکن بھائی تھوڑی سی ڈگنیٹی اور آنر بھی تو ہوتا ہے نا اپنے اندر. کسی کو پسند کرنا ہے تو ایٹ لیسٹ گڈ ریزنز میں ہی پسند کر لو. اس ریزن پہ تو پسند نہیں ہونا چاہیے نا کہ اگلا خوبصورت بہت ہے, اگلا اٹریکٹیو بہت ہے اور بس یہی چاہیے مجھے. سو گروتھ اینڈ ایجوکیشن, ڈسٹریس اینڈ اینگوش, لاس آف انٹرسٹ ان عبادہ. اللہ اکبر, سب سے بڑا جو مسئلہ ہے, عبادہ میں انٹرسٹ ہی لوز ہو جاتا. کوئی انٹرسٹ نہیں رہتا اللہ کی عبادت کرنے میں, کیونکہ ہر وقت یور ہارٹ از اٹیچڈ اوور دیئر.